बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम बैक टू माय चैनल। ताला आप सबको सेहत तंदुरुस्ती अता फरमाए, अपने ईमान में रखे जी। आज मैं बना रही हूँ हलवा, सूजी का हलवा, दानेदार हलवा जिसको बोलते हैं, जो आमतौर पर नान और हलवा पूड़ी के साथ होता है, ये वो वाला हलवा है। माशाल्लाह से आज बड़ा मुबारक दिन है, 12 रबीउल अव्वल, और उसी मौका पर मैं ये बना रही हूँ, आप लोगों के साथ भी शेयर कर रही हूँ जी। मैंने लिया जी 1 kg, 1 किलो सूजी, 1 किलो चीनी, 1 किलो घी। 1 किलो सूजी को 4 किलो पानी लगता है। सबसे पहले मैंने एक देचका लिया, देचके को मैंने गर्म करके अब इसके अंदर मैं घी डाल रही हूँ, जो 1 किलो हमने लिया है। मैं बिल्कुल अपने बड़ों के तरीके का बना रही हूँ, जैसे कि हमारे बड़े बनाते हैं घर में, बिल्कुल उसी तरह से आप लोगों के साथ बना के शेयर कर रही हूँ जी। अब माशाल्लाह से ये घी मैंने डाल लिया है। अब इसके अंदर डालूंगी जी मैं इलायचियाँ 4 अदद खुशबू के लिए। खोल के इलायची तो फिर डालते हैं। अब इसके अंदर मैं सूजी डालूंगी, 1 किलो जो हमने सूजी ली है। अब इस सूजी को हम घी के अंदर अच्छे से इसकी बुनाई करेंगे, इतनी बुनाई करेंगे कि ये ब्राउन हो जाए, स्टार्ट होना घी के अंदर ही करेंगे, और साथ साथ इसकी खुशबू आनी स्टार्ट हो जाए। और इसको जब हम इसकी बुनाई करेंगे तो हमने चम्मच को रोकना नहीं, चम्मच इसमें चलाते जाना है ताकि ये नीचे ना लग जाए। अभी तो इसमें जैसे लग रहा है घी ज़्यादा है, लेकिन जैसे जैसे ये घी के अंदर पकेगी तो बिल्कुल ये घी कम। देखें माशाल्लाह से घी इसके अंदर ऐड हो गया ना। जब इसकी बुनाई हो जाएगी तो घी भी ऊपर आ जाएगा और खुशबू भी आना स्टार्ट हो जाएगी, और ये थोड़ी थोड़ी ब्राउन भी हो जाएगी। और हम माशाल्लाह से आज मुबारक दिन है 12 रबीउल अव्वल का, उसी मौका पे ये बना रही हूँ, आप लोगों के साथ मैं शेयर कर रही हूँ। ये बना के फिर हम नान बाज़ार से लाएंगे, फिर हम इसे बच्चों में तकसीम करेंगे। हम मुसलमानों के लिए बड़ा ही खुशी का दिन है। इस दिन हम माशाल्लाह से कई तरह के खाने बना के भी बच्चों में बड़ों में तकसीम करते हैं, बाहर अपनी खुशी का इजहार करते हैं, गली मोहल्लों को सजाते हैं। और आप लोगों के साथ आज अपनी रेसिपी में मैं यही शेयर कर रही हूँ, तो वीडियो को एंड तक देखना है, स्किप नहीं करना। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। माशाल्लाह से हमारी ये देखे बनाई हो गई है। मैं इसके अंदर पानी ऐड कर रही हूँ। पहले थोड़ा सा पानी इस तरह से ऊपर ढक्कन रख के ऐड करेंगे, ताकि ये ऊपर को जब पानी डालते हैं तो ये बाहर को आती है, तो फिर आप के हाथ वगैरह जले नहीं। बाकी का पानी भी मैं इसी तरह ऐड कर दूँगी। 1 किलो को 4 किलो लगता है पानी। अगर आप आधा किलो बना रहे हैं तो 2 किलो लगेगा, अगर आप 1 पाव बना रहे हैं तो 1 किलो पानी लगेगा। कुछ इस तरह से ये जो दानेदार हलवा हम देखते हैं बाज़ारों में हलवा पूड़ी के साथ होता है, बिल्कुल सेम ये वही हलवा है, टेस्ट भी वही है, कलर भी उसी तरह का हम बनाएंगे। अब जी इसके अंदर हमने पानी ऐड कर दिया। अब मैं इसके अंदर चीनी ऐड करूँगी। 1 किलो सूजी, 1 किलो चीनी लगेगी, कम या ज़्यादा नहीं करनी। 1 किलो डालेंगे माशाल्लाह से ये हमारी सही अच्छे से पूरी आ जाएगी। अब जैसे जैसे इसको पकाएंगे ये इस तरह सा होगा, तो इसके अंदर कलर, फूड कलर थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। अब इसको हम हिलाते हुए पकाएंगे, चम्मच नहीं रोकेंगे, नहीं तो ये नीचे लग जाएगा। अभी आपको लग रहा होगा पानी ज़्यादा है, लेकिन जैसे जैसे ये देखें पक रहा है, इसमें पानी माशाल्लाह ये सूजी अंदर फूल रही है, तो ये बड़ा प्यारा मज़ेदार सा रसीला सा दानेदार जो है ना वो हमारा हलवा तैयार हो जाएगा। ये देखें माशाल्लाह से ये तकरीबन तैयार हो ही गया है। अब मैं इसके अंदर ड्राई फ्रूट ऐड कर रही हूँ। आपके घर में जो भी मौजूद है आप कर सकते हैं। मैं सिर्फ इसके अंदर बादाम कर रही हूँ, क्योंकि हमने बाहर बच्चों में तकसीम करना है। बच्चे गिरी वगैरह जो वो निकाल के तो फेंक देते हैं। ये हमारा तैयार हो गया। मैं इसको 5 मिनट के लिए ऊपर से कवर करके रख दूँगी जी। अब मैं आपको ये निकाल के दिखा रही हूँ एक बाउल के अंदर कि ये माशाल्लाह से कितना मज़ेदार बना है। आप देख सकते हैं ये दानेदार है और इसका कलर भी कितना प्यारा है, बिल्कुल बाज़ार जैसा है।
آپ چاہیں تو اس کو پوڑی کے ساتھ کھا سکتے ہیں، چاہے تو اس کو آپ نان کے ساتھ بھی کھا سکتے ہیں۔ میں آپ کو ہم اس کو نان کے ساتھ تقسیم کر رہے ہیں بچوں میں، تو آپ کو میں اسی کے ساتھ دکھاؤں گی۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک بائٹ کے اندر لگا کے دکھاتی ہوں کہ یہ حلوہ بائٹ کے اندر ہم کس طرح سے آ جائے گا، یعنی کہ اگر زیادہ سخت ہوگا تو یہ اس کے اندر اس طرح سے نہیں ہوگا، اگر زیادہ نرم ہوگا تو پھر بھی اس طرح کا نہیں ہوگا۔ ماشاءاللہ سے یہ دیکھیں، میری ریسیپی آج کی آپ لوگوں کو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی، اس کو ٹرائی ضرور کرنا۔ جی یہ میں اب رکھ دیا ہے، یہ امی ہمارے بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے آگے میں نے رکھ دیا کہ آپ بچوں میں اس کو تقسیم کریں، ساتھ نان بھی رکھ رہی ہیں، بڑے آ رہے ہیں تو ان کو پورا دے رہے ہیں، چھوٹے بچے ہیں تو ان کو ہاف دے رہے ہیں۔ ماشاءاللہ سے بچوں نے اتنا زیادہ ہجوم ڈال دیا تھا کہ سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی ایک کو دیں کس کس کو دیں، تو ساتھ ہی بڑے بھائی بھی بیٹھے ہوئے ہیں، وہ کچھ مٹھائی وغیرہ تھی وہ بچوں میں تقسیم کر رہے ہیں۔ ماشاءاللہ سے اسی طریقے سے ہم اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں، نوافل پڑھتے ہیں، مسجدوں میں محفل ہوتی ہے، صبح جلوس نکلتے ہیں، گلیوں محلوں میں کو سجاتے ہیں، اور ہمارے بچوں ماشاءاللہ سے ہمارے جو مسلمان جنریشن ہے ہمارے آگے پہلے اتنا نہیں تھا ہوتا، لیکن اب بڑے جوش و خروش کے ساتھ ہم اپنے محلوں کو گلیوں کو سجاتے ہیں اور اپنی خوشی کا اظہار کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سب مسلمانوں کو اس طرح کا جوش و خروش عطا فرمائے۔ ہمارا گاؤں ہے ادھر ماشاءاللہ بہت زیادہ لوگ خوشی کے ساتھ تقریباً رات کو بچے 2 بجے تک جو ہے نا وہ گلیاں سجاتے ہیں، دن کو کام پہ جاتے ہیں، رات کو پھر گلیاں وغیرہ سجاتے ہیں ربیع الاول کے مہینے میں۔ اور آج میں آپ کو اپنی ریسیپی میں پہلے تو حلوہ بنانا سکھایا تھا، اب میں آپ کو تھوڑی سی اپنے گاؤں کی تھوڑی سی ڈیکوریشن دکھاؤں گی، زیادہ نہیں، کیونکہ اگر زیادہ دکھاؤں گی تو ویڈیو زیادہ لانگ ہو جائے گی، اس لیے میں تھوڑا سا نا آپ لوگوں کو دکھاؤں گی۔ دیکھیں بھائی جو ہے نا وہ بچوں میں مٹھائی دے رہے ہیں، بدانا ہے، مٹھائی ہے، نمک کر رہے ہیں۔ تو یہ فرنٹ ہے گلی کا، دیکھیں ماشاءاللہ خانہ کعبہ وغیرہ۔ تو اب یہ سارے اسی طرح پوری گلیوں میں کپڑا لگا کے بچوں نے سائڈوں پہ اس طرح سے لگایا ہے، اور اوپر بھی لائٹنگ وغیرہ کیا۔ رات کو تو اس کے مناظر ہی کچھ اور ہوتے ہیں، لیکن میں نے انتظار نہیں کیا کیونکہ میں دن کو ویڈیو اپلوڈ کر رہی تھی۔ اور یہ بچے دیکھیں ماشاءاللہ سے کتنی پیاری انہوں نے، یہ پہاڑیاں اس کو بولتے ہیں، بڑے پیارے یہ لک آ رہی تھی، تو میں نے کہا آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں۔ امید ہے آپ لوگوں کو میری آج کی ویڈیو بہت زیادہ پسند آئی ہوگی اور آج کی ریسیپی بھی پسند آئی ہوگی۔ میں نے کوئی باہر سے نہیں، جو گھر میں موجود چیزوں ہیں نا انہی سے وہ ریسیپی بنائی ہے، اور ہمارے بڑوں کی یہ ریسیپی ہے۔ ماشاءاللہ بڑا مزیدار سا حلوہ بنا تھا، بچوں نے کھایا، سب نے بڑا ہی آج ہمیں مزہ آیا۔ اور میری ویڈیو کو دیکھیے گا، لائک کیے گا اور شیئر کیجیے گا، اور اپنی قیمتی رائے گا کمنٹس باکس میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ آج کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔